वीडियो देखने से पहले हमारे YouTube चैनल हुदहुद मैसेज को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जज़ाकुमुल्लाह। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। ये वाक़या ख़त्म हुआ तो हम उठ खड़े हुए क्योंकि हमें एक तकरीब में जाना था। एक पहाड़ी जिन जो कि बहुत बड़ा सरदार था, इसकी औलाद नहीं हो रही थी। बहुत साल इसने अल्लाह से दुआएं की। फिर इस दौरान नामालूम इसे किसने कहा, इसने बहुत मंदिरों और मनूस चश्मों पर जाना शुरू कर दिया। लेकिन फिर किसी अल्लाह वाले से इसको नसीहत मिली और इसने मंदिरों और चश्मों पर जाना छोड़ दिया। फिर आखिरकार इसे किसी ने अल्लाह का नाम दिया कि तू कसरत से या तवाबो या बारियो पढ़। इसने ये पढ़ना शुरू कर दिया और इसके पढ़ने से इसने ये लफ्ज़ कोई 3 साल पढ़े और बहुत यकीन से पढ़े। सैकड़ों, हजारों, लाखों, बल्कि इससे कहीं ज्यादा पढ़े। हर सांस, हर लम्हा, हर वक्त, हर हालत, हर कदम इसने और इसकी बीवी ने भी पढ़ा। अल्लाह ने इसे चांद सा बेटा दिया। अब वो इसका अकीका करना चाह रहा था और बहुत ही ज्यादा इसने मखलूक को बुलाया था। इसने मुझे भी बुलाया था, बल्कि इसका पैगाम आया था कि अलामा साहब आप मेरे बेटे के अकीके में ज़रूर तशरीफ़ लाएं और अपने मुखलिस अहबाब के साथ आएं। लिहाजा हम जमा हुए थे। हमने वहाँ जाना था और फुकानी सानी ने दरमियान में अपना वाक़या सुनाया। हम उठे। मेरे घर की छत पर हमारी सवारी इंतज़ार कर रही थी और वो एक बहुत बड़ी सवारी थी जिसके अंदर पर ही पर थे। वो गिद्ध या चील नुमा एक सवारी थी, लेकिन इसका मुंह ऐसे था जैसे शेर का मुंह होता है। इसके पाँव ऐसे थे जैसे शेर के पाँव होते हों और इसके अंदर परों से बनी हुई गद्दियाँ या सीटें थीं। इस सवारी में बैक वक्त 55 आदमी सवार हो सकते थे। बहुत ही कुशादा सवारी थी। वो फैली हुई थी। इसके अंदर से मुसलसल एक हैरतनाक और हैबतनाक आवाज़ निकल रही थी। इस सवारी ने मेरी छत पर कयाम किया हुआ था। वो हमें लेने आई थी और ये सवारी इसी पहाड़ी सरदार जिन ने हमारे लिए स्पेशल भेजी थी। हमने इस पर सवार होकर आना था। इस सवारी के चारों तरफ जिन्नात गार्ड थे जो हमारी हिफाजत के लिए थे। मैं सवार हुआ और मेरे तमाम मुखलिसीन सवार हुए। सबसे आगे सहाबी जिन बैठे, इनके साथ मैं बैठा और इसके बाद तमाम मुखलिसीन बैठे। हमारी सवारी उड़ी। इस दफा इसके उड़ने का अंदाज कुछ और था। इसके अंदर से हैरत अंगेज आवाजें निकली, खौफनाक चीखें, आहो पुकार या दर्दनाक आवाजें। मैं इन्हें कौन से लफ्ज कहूँ और किससे तशबीह दूँ। वो आवाजें निकली। इसके बाद एक आंधी सी चली और ऐसी आंधी कि शायद वो छतों को उड़ाकर रख दे। इसके बाद वो सवारी उठी और बहुत ऊपर उड़ती चली गई, हत्ता कि हम बादलों से भी ऊपर निकल गए। वो बहुत तेजी से सवारी सफर कर रही थी। मैंने नीचे झांका तो मुझसे नीचे शहर की रोशनियां चांद तारों की तरह और सितारों की तरह टिमटिमाती नजर आई और ऐसे महसूस हुआ मैं बहुत ही ज्यादा ऊपर हूँ। वो सवारी बहुत तेजी से सफर कर रही थी। इनके जो चीफ गार्ड थे, इन्होंने हमें मशरूब पेश किया तो मैंने इनसे पूछा कि ये सवारी कितनी तेज चल रही होगी। तो मुझे कहने लगे जमीन की रफ्तार के मुताबिक ये 29,000 मील फी घंटा है, यानी 1 घंटे में ये सवारी 29,000 मील सफर करती है। मैं हैरान हुआ कि ये हमें कहाँ ले जा रही हैं। दुनिया का सफर तो इतना लंबा नहीं। अगर 29,000 मील फी घंटा है तो शायद हम कितनी ही देर में दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने में पहुंच जाएं। लेकिन वो सवारी मुसलसल चल रही थी और बहुत तेजी से सफर कर रही थी। आखिरकार मुझे एहसास हुआ कि शायद ये कोई और जहान है और ये कोई और जहान की मखलूक है जिन्होंने जिन्नात का रूप धारा हुआ है। कुछ ही देर में मेरे सामने नक्शे बदलना शुरू हुए। इंसानों की दुनिया खत्म हो गई थी। फिर एक और दुनिया शुरू हो गई। इसके पहाड़ और थे, इसकी ज़मीन और थी, इसके आसमान और थे, इसके दरख्त और थे, इसकी चीज़ें और थीं। वो क्या थीं मुझे इनके नाम नहीं आते, लेकिन वो ज़मीन और कायनात और वो सल्तनत और वो ज़िंदगी ही और थी। सहाबी बाबा के अलावा बाकी सब इसको हैरत से देख रहे थे, लेकिन इनकी हैरत फिर भी कम थी। मालूम होता था कि सहाबी बाबा को इस सारे आलम का पता है और इन बाकी जिन्नात को इसकी खबर है, लेकिन मैं इस आलम में पहली दफ़ा दाखिल हुआ था। वो सवारी मज़ीद चलती रही। 3 घंटे की मुसलसल मुसाफत के बाद हम एक बहुत बड़ी पहाड़ी के दामन में उतरे। सरसब्ज़ पहाड़ी थी। शायद ऐसी सरसब्ज़ पहाड़ी आज तक दुनिया में मैंने कहीं नहीं देखी। खुशबू थी जैसे हर तरफ इतर ही इतर और खुशबू ही खुशबू रची बसी है। फूल थे, कलियां थीं, सब्ज़ा था। बहुत खूबसूरत घर बने हुए थे। वहाँ के लोग थे, लेकिन मैं इन्हें इंसान नहीं कह सकता, मैं इन्हें जिन नहीं कह सकता। वो एक दुनिया थी, वो एक अनोखा जहान था। इस अनोखे जहान में मुझे सुकून महसूस हुआ, मुझे बहुत राहत महसूस हुई। इनके बर्तन थे लेकिन वो हमारी तरह नहीं थे। इनके खाने थे लेकिन हमारी तरह नहीं थे। इनके मकान थे, पर वो कैसे थे मैं इन्हें किस अंदाज से बयान करूं। बहरहाल वो एक अलग जहान था। इस जहान की ज़बान और थी, इनका अंदाज और था, इनका लिबास और था। मैंने जाते ही इनसे पूछा
آپ نے یہ کیا کیا؟ آپ تو کہتے تھے کہ ہم جنات ہیں۔ کہنے لگے کہ ہم جس جہان سے تعلق رکھتے ہیں ان جہان والوں کا دنیا کو پتہ نہیں، اور دنیا اس جہان کو نہیں جانتی، اور دنیا اس جہان سے واقف نہیں، لیکن یہ جہان ہے، اور اس جہان میں بھی بہت بڑے جہان ہیں۔ میں نے پوچھا کیا آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں؟ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنتے ہی ان کی آنکھوں سے آنسو بہے اور کہنے لگے کہ اس ہستی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے لیا۔ ہم سارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہیں۔ اس جہان کے اس فرد نے مجھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سنایا اور مجھے قرآن بھی دکھایا۔ ابھی باتیں ہو ہی رہی تھیں کہ ایک بہت بڑی سواری آئی، اس کی شکل بھی شیر کی طرح تھی، لیکن وہ ہماری سواری سے بہت ہی زیادہ بڑی تھی۔ ایک دم کہنے لگے کہ ہمارے آقا اور سردار آ گئے ہیں آپ کا استقبال کرنے کے لیے۔ آپ ہمارے جہان کی حدود میں چونکہ داخل ہو چکے ہیں اور وہ ہمارے جہان کی حدود میں ہی آپ کا استقبال کرنے آئے ہیں۔ وہ سواری اتری، ہم اپنی سواری میں بیٹھے تھے کہ ہمیں ایک مشروب پیش کیا گیا۔ اس کے ذائقے میں الائچی تھی، لونگ تھا، لیچی تھا، نامعلوم کون سا ذائقہ تھا۔ وہ ایسا ذائقہ تھا جس کا ایک ایک گھونٹ دل کو فرحت، ایک ایک گھونٹ جسم کو مروت اور ایک ایک گھونٹ زندگی اور جوانی کو بڑھا رہا تھا، اور جسم کے اندر ایک راحت اور فرحت کی کیفیت تھی۔ میں اس ذائقے میں مدہوش تھا۔ میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا کہ یہاں کے پھلوں کا رس ہے، اور پاکیزہ رس ہے جس میں کوئی خمیر نہیں، شراب نہیں، اور یہ پاکیزہ مشروب ہے۔ اتنی ہی دیر میں وہ سواری اتری اور اس میں سے استقبال کے ساتھ اور بہت سے زیادہ خدام کے ساتھ ایک ہستی آئی۔ اب میرا جی چاہتا ہے کہ قارئین، میں کچھ اس جہان کے نام کا پتہ نہیں، میں اس کو کیا نام دوں، لیکن میں یہاں اس کو ایک انوکھا جہان ضرور کہوں گا، لہٰذا میرے پاس اس کا انوکھا جہان نام بن سکتا ہے۔ اس انوکھے جہان کے سردار جب میرے پاس آئے بہت تپاک سے ملے۔ حیرت انگیز بات، وہ یہی بولی بولتے تھے۔ میں نے پوچھا آپ کی زبان کیا ہے؟ ہماری ایسی زبان ہے جس کا نام آپ نہیں جانتے، ہمارا ایسا جہان ہے جس جہان کا نام آپ نہیں جانتے، لیکن یہ جہان ہے اور اس کے اندر بے شمار جہان ہیں، اور یہ صرف ایک جہان نہیں، ایسے بے شمار جہان ہیں۔ میں حیرت سے اس کی بات سن رہا تھا۔ ان کے لہجے میں مٹھاس تھی، ان کی گفتگو میں پیار تھا۔ باتوں ہی باتوں میں پتہ چلا کہ اس جہان میں چوری نہیں، ڈاکہ نہیں، فریب نہیں، جھوٹ نہیں، بد اخلاقی نہیں، نفسہ نفسی خواہشات نہیں۔ یہاں شادیاں ہوتی ہیں، یہاں اولاد ہوتی ہے، لیکن یہاں جرائم نہیں ہوتے، یہاں قتل و غارت نہیں، اور یہاں کفر کا نشان تک نہیں، اس کا گمان تک نہیں۔ میں نے جب اس کا تذکرہ کیا تو کہنے لگے کہ ہم آپ کے انسانوں کے جہان کے نظام کو جانتے ہیں، وہاں جو کچھ ہے اس کو بھی خوب جانتے ہیں۔ ہمارے ہاں یہ چیز نہیں، ہم ان چیزوں سے پاک ہیں، اور ہمارے ہاں بہت زیادہ سکون ہے، راحت ہے، خوشیاں ہیں، کامیابیاں ہیں، آپس میں محبت ہے، آپس میں پیار ہے۔ ہم اس جہان کو کائنات کا بہترین جہان سمجھتے ہیں۔ ہم اسے جنت تو نہیں کہہ سکتے، جنت کا اپنا ایک جہان ہے، لیکن اسے جنت کا ایک ٹکڑا ضرور کہہ سکتے ہیں۔ ہم چل پڑے، سواریاں ہم نے چھوڑ دیں، ہم پیدل چل رہے تھے۔ میرے پاؤں کے نیچے زمین تھی، لیکن وہ زمین نہیں تھی، وہ کوئی اور چیز تھی۔ میں اسے زمین کہوں گا، میں اسے زمین ہی کہوں گا۔ سبزہ تھا، خوشیاں تھیں، عطر تھا، معطر تھا، وہاں سکون تھا، وہاں چین تھا، وہاں راحت تھی، وہاں خوشبو تھی۔ ہم چل رہے تھے، سامنے ایک موتی کی طرح سفید محل جو کہ اس سردار کا محل تھا۔ ایک دم اس کا دروازہ خود بخود کھلا، ہم اس کے اندر داخل ہو گئے۔ دائیں طرف گلدستے اور گلدان تھے، بائیں طرف خدام کھڑے تھے، اور سامنے ایک نقشہ نظر آیا۔ میں نے محسوس کیا کہ شاید بہت بڑی سینری ہے۔ اس سینری کے اندر ایک اور دنیا نظر آئی جس میں لوگ ہیں، پرسکون ہیں، جس میں دنیا ہے، کوئی تسبیح میں، کوئی ذکر میں، کوئی سجدے میں، کوئی تلاوت میں، کوئی درود السلام میں۔ میں اس سینری کو دیکھنے لگا، انگلی بڑھا کر میں نے اس سینری کو انگلی لگائی، انگلی اس کے پاس چلی گئی۔ میں حیران ہوا، یہ سینری نہیں؟ میں نے پوچھا۔ کہا نہیں، یہ ایک اور جہان ہے۔ اس جہان کا یہ نقشہ میں نے یہاں محل میں لگوایا ہوا ہے، اور اس جہان کو میں دیکھتا رہتا ہوں۔ یہ ہم سے بھی زیادہ انوکھا جہان ہے، اور یہ جہان ہم سے بھی زیادہ دل فریب اور پرکشش جہان ہے۔ میں حیرت سے اس کی اس کیفیت کو دیکھ رہا تھا۔ مجھ سے کہنے لگے آگے تشریف لائیں۔ آگے اس سے بھی زیادہ حیرت انگیز دنیا، حیرت انگیز نقشے۔ ان کے بڑے بڑے کمرے تھے، ان کمروں میں بڑے بڑے برتن، فانوس، روشنیاں، بستر، مسیریاں تھیں، اور ایک جہان تھا۔ اس کے اندر ایک پراسراریت تھی، یا وہ ایک جادو کا جہان تھا، یا پھر حقیقت کا جہان تھا، لیکن وہ جادو کا جہان نہیں تھا، وہ حقیقت کا جہان تھا۔ اور اس حقیقت کے جہان کو
मैं अपनी खुली आंखों के साथ देख रहा था और मेरा दिल मान रहा था कि यह हकीकत का जहान वाकई ऐसा जहान है जिसको आज तक मैंने न कहीं सुना, न मैंने कभी सोचा, न इसका एहसास हुआ, न इसका इदराक हुआ, न इसके बारे में आज तक कभी कोई ख्याल हुआ।